अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस कुरान पर अल्लाह पाक ने बहुत ज़्यादा मखलूक को पैदा किया है, और बहुत ज़्यादा मखलूक पैदा करने के साथ उसने सिर्फ इल्म और एक इंसान को दिया है। कि आप देख लें कि एक इंसान है, उसके पास जो है ना इलामी इल्म है, अल्लाह पाक ने उसको अता किया है। वो इलामी इल्म अल्लाह पाक ने इसलिए इस इंसान को दिया क्योंकि इसके पास अकल है, और इस अकल के साथ इस इल्म को समझ सकता है और बेहतर तरीके से उस पर अमल कर सकता है। लेकिन देख लें कि कितनी किताबें नाज़िल हुई हैं अंबिया अलैहिस्सलाम पर, और सहीफ़े नाज़िल हुए हैं उस इल्म की शक्ल में। और इस आखिरी उम्मत जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी उम्मत है, इसके लिए अल्लाह पाक ने कुरान को, इस इल्म को कुरान में नाज़िल किया है, यानी कुरान की शक्ल में इस इल्म को नाज़िल किया है। अब देख लें कि हमारे बहुत से ऐसे लोग हैं कि जो इस कुरान पाक का मुताला करते हैं, पढ़ते हैं, मगर इस कुरान को समझते नहीं। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इल्म ये नाज़िल किया गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इल्म के बारे में बेहतर समझ सकते थे, इसको बेहतर जानते थे, और उन्होंने अपने सहाबा कराम को भी इस इल्म के ज़रिए रहनुमाई की। क्योंकि ये किताब, ये इल्म हमारे लिए है ही रहनुमा किताब, हमारे लिए रहनुमाई करती है अच्छाई की तरफ चलने की और बुराई से रुकने की। और हम बहुत से ऐसे लोग हैं कि हम इसको पढ़ते हुए भी इस पर अमल नहीं कर रहे हो, क्योंकि असल बात यह है कि आप इसको समझ नहीं रहे इस किताब को। क्योंकि जब तक हम समझेंगे नहीं इस पर इल्म जो है, अमल नहीं कर सकेंगे हम। बहुत से ऐसे हमारे अक्सरियत बल्कि हम ऐसे लोग हैं कि जो अमल नहीं करते, लेकिन इसके बावजूद कि हम जानते हैं, पढ़ते हैं, हमारे पास अक्ल भी अल्लाह पाक ने दी हुई है कि आपने इस इल्म को कैसे समझना है, कैसे पढ़ना है और कैसे अमल करना है, ये अल्लाह पाक ने हमें शऊर दिया है। लेकिन उसके बावजूद कि हम इस पर अमल नहीं कर रहे हो, क्योंकि इसकी वजह यही है कि हम उस शऊर से गाफिल हैं जो अल्लाह पाक ने हमें दिया है। कि कुरान की बड़ी प्यारी फातिहा की आयत है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब देख लें कि हम अल्लाह पाक से मुखातब हैं, और हम कह रहे हैं कि या अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और मदद भी तुझसे मांगते हैं। मदद आप देख लें कि इबादत कोई भी हो, चाहे वो नमाज हो, रोज़ा हो, हज हो, ज़कात हो, ये सब इबादत में आता है। उसके अलावा नफली इबादतें, कोई भी इबादत हो अल्लाह पाक की, वो हम जो है अपने रब की करते हैं। और उसके बाद हम कह रहे हैं कि या अल्लाह हम तो इससे जो है ना मदद मांगते हैं। मदद आप देख लें कि किसी भी मुश्किल में, किसी भी ऐसी चीज़ की तलब में होता, हमारा अपने रब से जो है ना उसकी मदद तलब करते हैं, या अल्लाह हमारी मदद फरमा, ये कोई मुश्किल की घड़ी है, या कोई ऐसी दुआ है, दुआ में कोई भी है, इंसान की ज़िंदगी में ऐसी मुश्किलात आ जाती हैं जिससे जो है ना हम अपने रब से दुआ मांगते हैं, या अल्लाह हमारी मदद कर। और उसके साथ ही आगे आयत आती है कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमको सीधी राह दिखा। असल में ये जो सीधी राह है ना, हम इबादत उसकी करने के बावजूद और उससे मदद मांग रहे हैं कि या अल्लाह हमको सीधी राह दिखा। देख लें कि हम इबादत अपने रब की कर रहे हैं, लेकिन वो सीधी राह है क्या? असल में जो सीधी राह है ना, उसको हम समझ नहीं सके। क्योंकि इबादत तो हम कर रहे हैं, नमाज भी पढ़ रहे हैं, बहुत से मुसलमान हैं, हम नमाज भी पढ़ रहे हैं, रोज़े भी रख रहे हैं, हज भी कर रहे हैं, इसके अलावा और कौन सी सीधी राह है जो मैं समझा हूँ? असल में वो जो सीधी राह है, वो सीधा रास्ता, वो सीधा शऊर है, जो मतलब कि जिस शऊर पर हम चल कर, जिस रास्ते पर हम चल कर जो है ना इसे अमल कर सकें, इस कुरान पर, इस कुरान को समझ करके, जो कुरान पाक के अहकामात है उनको समझ सके। असल में ये वो शऊर है जो सीधी राह है, ये वो शऊर है जो हमारे अंदर जो तमीज़ पैदा हो जाए हलाल की और हराम की। कुरान तो हमें बता रहा है कि ये हलाल है, ये हराम है, लेकिन हमारे अंदर वो शऊर पैदा नहीं हो रहा, वो सीधी राह जो है ना उस पर हम नहीं चाह रहे, जिससे हमें जो है ना हम समझ सके कि हमारे लिए हलाल के रास्ते पर क्या फ़ायदा और हराम के रास्ते पर हम चलेंगे हमारे लिए क्या नुकसान है। क्योंकि कुरान ने तो वाज़ेह हमें बता दिया, लेकिन उसके बावजूद जो है ना हम सीधी राह को इस्तेमाल नहीं कर रहे, ना सीधी राह पर चल रहे हैं, क्योंकि हमारे अंदर वो शऊर ही नहीं आया। क्योंकि हम ये जानते हैं कि सीधी राह क्या है, लेकिन ये है कि हम उस पर अमल नहीं करें, हमारे अंदर ये शऊर नहीं है। तो इसीलिए हम अपने अल्लाह से जो है ना सीधी राह, वो शऊर मांग रहे हैं, या अल्लाह हमें वो शऊर अता कर जिससे हमें खबर हो कि इसमें जो है ना हम तमीज़ कर सकें कि हमारे लिए हलाल क्या फ़ायदा है और हराम का क्या फ़ायदा है। लेकिन इसके बावजूद जो है ना मुसलमान होकर भी, कुरान हमारे पास है, लेकिन हम उस सीधी राह, उस सीधे जो शऊर है, वो शऊर का रास्ता जो है ना हम उसकी तरफ नहीं चाह रहे। हमारे अंदर बहुत सी ऐसी जो है ना वो बुराइयाँ पाई जाती हैं जिसको हम ख़त्म नहीं कर रहे। उसकी वजह यही है कि हम जो है ना इसको समझ नहीं रहे कि असल में हमारी ज़िंदगी का कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। हमारा नुकसान होता जा रहा है, लेकिन ये है कि हम शऊर की रास्ते की तरफ नहीं जा रहे, हम बिल्कुल शऊर से हट रहे हैं। हालांकि हम कुरान भी पढ़ते हैं, नमाज इबादत भी करते हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। उसकी वजह यही है कि हम उस शऊर के रास्ते से हट गए हैं।
کہ جو ہمیں تمیز سکھاتا ہے کہ ہمارا اصل میں ہماری ذمہ داری کیا ہے. ہم اس ذمہ داری کو بھلا بیٹھے ہیں. اصل میں حرام تو بتا دیا گیا حرام کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس سے بچنا کیسے ہے اس پر ہم عمل نہیں کر رہے، اور حلال کی طرف چلنا کیسے ہے. کیونکہ ہم غلط کام کرتے جانتے ہوئے ہم غلط کام کر رہے ہیں، اور یہ ہے کہ ہمیں یہ شعور ہی نہیں ہے کہ ہم اپنا کتنا بڑا نقصان کر رہے ہیں. اصل میں رسیدہ راستہ ہے یہ کہ ہمیں شعور ہو کہ ہم اپنا جو ہے نا سیدھے راستے پر چل کر اس کون سا فائدہ حاصل کر سکتے ہیں اور اپنا نقصان کیا کر سکتے ہیں. غلط راستے پر چلیں گے ہم اس راستے سے ہٹ گئے ہیں جو بالکل ہمیں شعور نہیں ہے کہ ہمارا کتنا نقصان ہو گیا ہے. ہم کتنی چیزوں میں ملاوٹ کر رہے ہیں، لیکن اس کے بعد یہ ہے کہ ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، لیکن ہمارے اندر وہ شعور نہیں آیا کہ ہم جو ہے سیدھے راستے کی طرف چل سکیں. کیونکہ ملاوٹ کرنے کے بعد ہمارا اپنی نسلوں کا نقصان کر رہے ہیں، اپنا نقصان کر رہے ہیں، اپنی روزی جو حرام کر رہے ہیں. کیونکہ ہمیں قرآن بتاتے ہی یہی ہے کہ آپ یہ ہے کہ آپ سیدھے راستے کی طرف چلیں، اور سیدھا راستہ جو وہ شعور کا راستہ ہے جس میں آپ کو جو ہے نا عقل آئے، اور یہ ہے کہ آپ کو آپ کی رہنمائی ہو سیدھے راستے کی طرف، اس شعور کی طرف جو ہمیں کامیابی عطا فرمائے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. یہ واضح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس وقت بتا دیا تھا. اس کے علاوہ اللہ پاک نے قرآن میں احکامات نازل کی ہیں، لیکن اس کے جانتے بوجھتے ہوئے بھی ہم جو ہے نا اس سیدھے راستے کی طرف نہیں جا رہے، کیونکہ ہم نے اپنا بہت سا نقصان کر لیا. اگر آج بھی ہم نے نہیں سوچا کہ ہمارے لیے وہ سیدھا راستہ کون سا ہے جس پر چل کر ہم جو ہے نا اپنی نسلوں کو بھی بہتر کر سکتے ہیں اور خود کو بھی بہتر کر سکتے ہیں. اور یہ بڑے افسوس کی بات ہے ہمارے لیے کہ ہمارے پاس ایک علم کی کتاب ہے، پورا علم ہے ہمارے پاس قرآن. قرآن ہمیں بتا رہا ہے وہ شعور کا راستہ، وہ سیدھا راستہ جس کی طرف ہم چل کر ہم اپنے خود کو کامیاب کر سکتے ہیں، اپنی آنے والی نسلوں کو کامیاب کر سکتے ہیں. لیکن یہ بڑے افسوس کی بات ہے ہمارے لیے، کیونکہ دیکھ لیں کہ ہم نے اپنا کتنا نقصان کر لیا. مطلب کوئی بھی اپنا غلط کام کر رہے ہیں یا ملاوٹ کر رہے ہیں یا کسی کو دھوکہ دے رہے ہیں، ہم اس شعور کے راستے سے ہٹ گئے ہیں بالکل ہی. کیونکہ اگر شعور کے راستے پر ہوتے تو مان ہم جو سیدھی راستے پر چلتے، مطلب سیدھا راستہ ہمارے پاس ہوتا، برائی کا راستہ نہیں تھا. وہ سیدھا راستہ وہی اچھائی کا راستہ ہے جس سے ہمیں شعور ملتا ہے. اور یہ کہ ہمیں شعور ہو کہ ہم جو ہے نا کہ ہم اس خدا کے بندے ہیں، اور ہمیں یہ شعور ہونا چاہیے کہ ہمارا کتنا نقصان ہو گیا ہے. لیکن اس قرآن کے ہوتے ہوئے جانتے بوجھتے ہوئے ہمیں یہ شعور نہیں ہے کہ ہم اپنا کتنا نقصان کر بیٹھے ہیں. کیونکہ آہستہ آہستہ یہ آنے والے اگر ہم یہ ایسے ہی کرتے رہیں گے، شعور کے راستے سے ہٹ کے کام کریں گے، تو آنے والی نسلوں کو بھی ہم جو ہے نا ان کا بھی نقصان کریں گے. اور اپنا تو خیر کر رہے ہیں ہم نقصان، ہم اور اپنی نسلوں کا بھی کر رہے ہیں نقصان. ہم نے ایسی چیزوں میں ملاوٹ کر دی ہے، لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں جو ہے انسانی شرمندہ ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ بھی ہم ایسے کام کر رہے ہیں جس کے علاوہ بھی انسان جو ہے نا وہ بہت شرمندہ ہو جاتا ہے اگر سوچے تو، کہ ہم کتنا اس رب کے بندے ہوتے ہوئے کتنا غلط کام کر رہے ہیں. لیکن کیونکہ اصل میں ہمارے پاس جو وہ شعور کا راستہ ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ جو رب نے ہمیں بتایا ہے. جو قرآن تو واضح ہمیں تعلیمات دے رہا ہے، اور اللہ پاک کے احکامات بھی ہیں کہ تمہارے لیے شعور کا راستہ یہ ہے، سیدھا راستہ یہ سیدھا راستہ ہی وہ شعور کا راستہ ہے جس پر چل کر ہم جو ہے نا برائی سے بچ سکتے ہیں اور اچھائی پر چل سکتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہے نا میں اپنے رب سے دعا کرتا ہوں، یا اللہ ہمیں اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش میں ہماری مدد فرماؤ. اور دوسری یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے اس کو قرآن کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں. اصل میں جو شعور کا راستہ، جو سیدھا راستہ ہے نا، وہ شعور کا راستہ یہی ہے کہ ہمارے اندر تمیز آ جائے کہ ہم جو ہے نا اگر حلال کے راستے پر چلیں گے، اچھا کام کریں گے تو ہمارے لیے کیا فائدہ ہے، اور ہمارا برے راستے پر ہمارے لیے کیا نقصان ہے. لیکن اس کے باوجود جو ہم جانتے ہیں کہ اچھا راستہ کون سا ہے، برا راستہ کون سا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارے اندر وہ شعور نہیں ہے کہ جس سے ہمارے اندر جو ہے نا وہ برائی کا راستہ ہمیں ملے اور اپنا نقصان نہ کرے. کیونکہ ایک عقل مند انسان جو ہے وہ اپنا نقصان اور اپنی آنے والی نسلوں کا نقصان نہیں کرتا، کیونکہ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہمارے اندر وہ شعور ختم ہو گیا ہے. اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں اپنے اندر جو ہے نا وہ شعور پیدا کرے کہ ہم جو ہے نا اپنا نقصان کر رہے ہیں، اور جب تک شعور نہیں آئے گا ہم اپنا نقصان کرتے رہیں گے. اور اس سے بچنے کے لیے اپنے رب سے دعا کرنی چاہیے اور اپنی نسلوں کا بھی خیال کرنا چاہیے. اگر اس میں کوئی غلطی بتائی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں اور اپنے اللہ سے بھی معافی چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.